चिल्ड्रंस डे। तालीमी इदारों के साथ साथ घरों के अंदर भी बच्चों के तय मुख्तलिफ प्रोग्रामात रखे जाते हैं। बच्चों की तरबियत को लेकर, तालीम को लेकर प्रोग्रामात पेश कर दिए जाते हैं, और एक मुल्क के लिए बच्चे किस कदर अहमियत रखते हैं, इन चीज़ों पर भी हम फुरसाई मुख्तलिफ प्रोग्रामात और उन्वानात के तहत कर दी जाती है। अनफॉर्चुनेटली इसी रोज़ जहां दीगर बच्चे इन खुशियों में मसरूफ और महू थे, श्रीनगर के बाईपास एरिया में 2 कमसिन नौजवान अज़जान हुए। तफसीलात के मुताबिक ये 2 कमसिन बच्चे थार गाड़ी चला रहे थे जो उनके कंट्रोल से बाहर गई और ये गाड़ी एक टिप्पर को टकरा गई, जिसके नतीजे में इन 2 कमसिन बच्चों की मौके पर ही मौत वाक़या हुई। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। स्कूल इंतजामिया के मुताबिक ये बड़े होनहार बच्चे थे, इसके साथ साथ ये खुश शकील बच्चे भी थे। इसी तरह का एक और वाक़या इसी महीने के अवाइल में पेश आया लावेपुरा के नज़दीक, जहां पर एक SUV गाड़ी उलट गई और वहां पर एक बच्चे की मौत वाक़या हुई जो कि यह गाड़ी चला रहा था। इट्स सेड दैट कि यह बच्चा 4 बहनों में से एक ही भाई था। इसके साथ साथ इस गाड़ी में 2 और बच्चे सवार थे जो कि शदीद जख्मी पाए गए और बाद में उनको अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। इन तमाम वाक़यात को लेकर अवामी रद्द-ए-अमल जो है वो तमाम तर जिम्मेदारी वालिदैन के ऊपर डाल देता है, और ये बात अब इस्टेब्लिश्ड हो चुकी है कि पेरेंटिंग को लेकर वालिदैन लचक दिखा रहे हैं, और इस हवाले से उनके ऊपर जो जिम्मेदारियां आयद होती हैं वो इन जिम्मेदारियों को पूरा नहीं करते हैं। देखें, जमाना बदल गया, बिल्कुल सही बात है, टेक्नोलॉजी आ गई, बिल्कुल सही बात है, इल्म आ गया, सही बात है। इन तमाम चीज़ों को लेकर कहा गया है कि आपने अपने बच्चों को एक अजीम मर्तबा देना है, अजीम स्टेटस देना है। यहां तक तो बात बिल्कुल सही है, बट इस सोच के नतीजे में हमने बच्चों की ऐसी ऐसी डिमांड्स फुलफिल करनी शुरू कर दी जो कि उनके शान शान नहीं है। अलावाजी हमने बच्चों का यह स्टेटस इतना ऊपर कर दिया कि हमने उनको बिल्कुल एक अछूत किस्म की मखलूक बना दिया। इनका ताल्लुक समाज के अंदर मुख्तलिफ तबकात के बच्चों के साथ हमने मुनक़िद कर दिया। इनको हमने ये बताया नहीं कि गरीबी किससे कहते हैं, अमीरी किससे कहते हैं, हमसायगी किससे कहते हैं, रिश्तेदारी किससे कहते हैं, सोशल वैल्यूज किस चीज़ का नाम है, इज्तिमाइयत किस चीज़ का नाम है। हमने बस इनको इतना स्टेटस दे दिया दैट उनको लगा कि ओनली दे आर द बेस्ट एंड दे आर अनमैचिंग विद द रेस्ट ऑफ चिल्ड्रन। इस लिहाज से वालिदैन से अर्ज है कि जनाब ये जो बच्चे हैं ये आपके पास अमानत हैं, ये आपके पास अमानत हैं, और कल को क़यामत के रोज जहां अल्लाह अज़्ज़ व जल आपसे दीगर कई सारे सवालात करेंगे, वहीं पर आपसे ये सवाल भी पूछा जाएगा कि हमने आपको औलाद की सूरत में नियामत दी थी, नियामत उज़्मा दी थी, बताओ इस नियामत का क्या किया। क्योंकि मजीद तफसीलात के मुताबिक ये बात भी सामने आ गई कि ये जो श्रीनगर के बाईपास एरिया में वाक़या पेश आया, यह असल में 2 थार गाड़ियां थी, यह आपस में रेसिंग कर रही थी। अफसोसनाक। और जैसा कि CCTV फुटेज में भी देखा जा सकता है कि ये 2 थार गाड़ियां वहां पर बिल्कुल मौजूद थी जिनको उस CCTV फुटेज के अंदर देखा गया। मजीद बता दिया गया है कि ट्रैफिक एहलकारों ने एक थार के मालिक को उन बच्चों समेत काउंसलिंग भी की थी कि यह तर्ज अमल नाकाबिल कबूल है, एंड देन आपने खुद देखा कि वाक़या किस कदर संगीन पेश आया। एंड समहाउ वी कैन से अगर पेरेंट्स ने इस किस्म की लचक दिखाई है, फ्री एक्सेस दिया है बच्चों को, तब इन वाक़यात का
پیش آنا کچھ غلط بات نہیں ہے، سوری ٹو سے۔ مزید عرض ہے کہ آپ نے اپنے بچوں کے اندر ایک ایسا کردار پیدا کرنا ہے، آپ نے اپنے بچوں کی تربیت اس انداز سے کرنی ہے کہ انہیں مقررہ وقت پر مقررہ چیز اور مقررہ ایکسس دینی چاہیے۔ آپ نے قبل از وقت اگر ان کو ایکسس دے دیا، یہ گاڑی کا ہی مسئلہ نہیں ہے، باقی چیزوں کا بھی مسئلہ ہے۔ یہاں پر اگر یہ بچے لوگ جانی طور مارے گئے، وہاں پر وہ اخلاقی طور مر سکتے ہیں، قبل از وقت مر سکتے ہیں۔ تو مقررہ وقت پر آپ نے بچے کو ایکسس دینا ہے، اور یہ ایکسس آپ کو ایٹ لیسٹ اپنی نگرانی میں دینا ہے۔ موبائل فون کی بات ہم کریں گے، بڑا ایک وبال سا یہاں پر پیدا ہو گیا ہے، وبائی صورت اس نے اختیار کر دیا ہے۔ بچوں کا موبائل کے ساتھ جو ناتا ہے وہ بہت قریب کا ہے۔ اس موبائل فون کے بغیر بچے نہ کچھ کھاتے ہیں نہ کچھ پیتے ہیں۔ المیہ یہ ہے کہ پچھلے دنوں میں ایک مارکیٹ میں دیکھ رہا تھا، جو کہ ایک آپ کہہ سکتے ہیں رش سے بڑا مارکیٹ ہے، بہت رش ہوتا ہے وہاں پر۔ ایک بچہ موبائل فون ہاتھ میں لے رہا تھا اور وہ سڑک کے کنارے چل رہا تھا، اور اس موبائل فون کے اندر اپنے ہی جو اس کے معاملات ہیں وہ دیکھ رہا تھا۔ اگر اس بچے کا خدا نے خواستہ ایکسیڈنٹ ہو جاتا، اور کم سن بچہ تھا، جسٹ 4 اور 5-6 ایئرس اولڈ وہ بچہ ہوگا، اگر اس کے ساتھ ایسا کوئی واقعہ پیش آتا، پھر آپ کیا کہہ سکتے ہیں؟ اب دیکھ لیجئے، یہ موبائل فون کبھی اس بچے کو دینا ہے، میں نہیں کہتا ہوں آپ بالکل بند کر دیجئے۔ آج تعلیمی ضروریات کے اعتبار سے آپ نے بچے کو موبائل فون کا ایکسس دینا ہے، بٹ کیسے دینا ہے اور اپنی نگرانی میں دینا ہے، دیکھنا کہ بچے لوگ کیا دیکھتے ہیں۔ اچھا، مزید کہنا چاہوں گا کہ ہم بچوں کی ان مستیوں سے، بچوں کی ان شیطانیوں سے، شرارت سے جان چھڑانے کے لیے ان کو موبائل فون کے حوالے کرتے ہیں یا کسی اور کام کے حوالے کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جان چھوٹ گئی۔ غلط بات ہے۔ ایسے بچے لوگ تباہی، آپ کے حق میں تباہی کا باعث بن جائیں گے، اپنے لیے تباہی یہ برپا کر دیں گے۔ بچوں کے ساتھ انگیج ہو جائیے، بچوں کی سنیں، اور بچوں سے کہیں وقتاً فوقتاً کہ بچے یہ چیز ٹھیک ہے، یہ چیز غلط ہے۔ اگر ہم فرام ڈے ون بچے کو بس اسی قسم کی تربیت کریں گے، اسے بتائیں گے ہیئر اٹس رائٹ اٹس رانگ، تھوڑی ڈانٹ ڈپٹ بھی پلائیں گے۔ دیکھ لیجئے، یہ آج کل مجھے سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ ہم نے یہ ویسٹرن ماڈل اپنی پالیسیز کے اندر بھی چسپاں کر دیا ہے اور بتا دیا کہ بالکل نہیں، آپ چھڑی نہیں دکھا سکتے ہو بچے کو، بالکل نہیں دکھا سکتے ہم چھڑی بچوں کو، بٹ اپ ٹو دا ایکسٹینٹ۔ اور جب آپ خود سے ایسا کردار پیش کریں گے بچے کو سامنے، کے بچے کو آپ زبانی طور پر ہی کوئی بات سمجھائیں گے اور بچہ مانے گا، بٹ سم ویئر اگر آپ کو لگتا ہے کہ بچہ نہیں مان رہا، ان تمام ذرائع سے آپ چھڈی کا بھی باضابطہ طور پر استعمال کریں۔ یا آپ سے میں نہیں ریکمنڈ کر رہا ہوں، بلکہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ریکمنڈ کرتے ہیں۔ ایک حدیث کے مطابق حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ بچوں کی تربیت کو لے کر چھڈی ان سے دور نہ رکھیں، یعنی کہ آپ بر وقت چھڈی بھی چلائیں، اس میں کوئی کباط نہیں ہے۔ یہ چند گزارشات تھی ان واقعات کو لے کر، امید کرتا ہوں کہ یہ آپ کے لیے سود مند ثابت ہوں گی۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔